Hello friends, Assalamu alaikum and welcome to MU Entertainment. दोस्तों, एक मुल्क पर एक बादशाह हुकूमत करता था। इसके पास दौलत की बिल्कुल कमी नहीं थी। वो सोने की बनी हुई चीज़ों को बहुत पसंद करता था और हर वक्त इस फिक्र में रहता कि इसके पास सोने की बनी हुई बहुत सी चीज़ें हों। अपने इस शौक में वो अपनी रियाया तक को भूल गया था। अपने मुल्क के लोगों की भलाई के लिए वो कोई काम तो करता नहीं था, उल्टा जब इसके गरीब लोग जब इससे कोई मदद लेने आते तो वो उनको भगा देता था। इसलिए इस मुल्क के लोग इसको बिल्कुल पसंद नहीं करते थे। बादशाह का एक वजीर भी था जो हमेशा बादशाह से कहता था, आलीजा, हमें अपने मुल्क के गरीबों की मदद करनी चाहिए, वो बहुत बुरी हालत में है। इस पर बादशाह जवाब देता, वजीर, तुम्हें इन गरीबों का इतना ख्याल क्यों है? क्या तुम ये चाहते हो कि हम अपनी दौलत इन भूखे नंगों में लुटा दें और खुद फकीर हो जाएं? नहीं, ये नहीं हो सकता। हम इनकी कोई मदद नहीं कर सकते। ये कहकर वो अपने महल के कमरे में चला जाता और अपने पास जमा किए हुए सोने के सिक्के गिनने लगता। वो जितना ज्यादा सोने के सिक्के गिनता, इसे इतना ही ज्यादा मजा आता। बादशाह की एक बड़ी प्यारी सी बेटी भी थी जिसका नाम मैरीगोल्ड था। शहजादी बहुत खूबसूरत थी, इसे फूल बहुत पसंद थे और जब भी मौका मिलता वो अपने बाग में जाकर फूलों को जमा करती। जब भी शहजादी की सालगिरह होती तो बादशाह इसे सोने के बने हुए तोहफे देता। एक दिन जब इसका वजीर इसे गरीबों की मदद करने का कह रहा था तो बादशाह गुस्से में आकर बोला, तुम्हें मालूम नहीं है कि मैं दुनिया का अमीर तरीन बादशाह बनना चाहता हूं और तुम हो कि मेरी दौलत कम करने का सोचते रहते हो। मैं तो ये चाहता हूं कि मैं जिस भी चीज को छू लूं वो सोने की हो जाए। इस पर वजीर ने कहा, बादशाह सलामत, ये तो बहुत खतरनाक सोच है, इससे बहुत नुकसान हो सकता है। बादशाह गुस्से में आकर बोला, गुस्ताख, खामोश हो जाओ, मुझे तुम्हारे इस मशवरे की कोई जरूरत नहीं है। अभी इनकी ये बातें चल ही रही थी कि वहां पर से एक परी का गुजर हुआ। इसने जब बादशाह की ख्वाहिश सुनी तो इसने लालची बादशाह को सबक सिखाना चाहा। परी बादशाह के सामने आई और कहा, मैंने तुम्हारी ख्वाहिश सुनी है और इसे पूरा करना चाहती हूं। बादशाह ये सुनकर बहुत खुश हुआ। परी ने कहा, कल सुबह से तुम जिस भी चीज को छुओगे वो सोने की हो जाएगी। बादशाह ये सुनकर बहुत खुश हुआ। अब इसे रात को नींद ही नहीं आ रही थी कि जल्दी से सुबह हो और इसकी ख्वाहिश पूरी हो जाए। इसने अपने आप से कहा, मैं अब सबसे ज्यादा अमीर बादशाह बन जाऊंगा। लोग मेरी दौलत की मिसालें देंगे। कितना अच्छा लगेगा जब मेरे पास हर चीज सोने की होगी। सुबह बादशाह बहुत जल्द नींद से जाग गया। इसने जैसे ही अपने कंबल को छुआ तो कंबल सोने का हो गया। बादशाह बहुत खुश हुआ। अब इसने कुर्सी को पकड़ा, कुर्सी भी सोने की हो गई। जग पकड़ा, वो भी सोने का हो गया। इसके बाद इसने जिस भी चीज को पकड़ा वो तमाम चीजें सोने की होती गई और बादशाह ये सब देखकर बहुत खुश हुआ। इसके बाद बादशाह अपने महल के बाग में गया। वहां इसने फूलों को छुआ तो वो भी सोने के हो गए। अपनी शहजादी के पले हुए हिरन और खरगोश को छुआ तो वो भी सोने के हो गए। हर चीज को सोने का बनाकर बादशाह खुशी खुशी महल में वापस आया। जब वो नाश्ता करने मेज पर बैठा ताकि नाश्ता कर सके, पर नाश्ते में दुनिया की हर नेमत मौजूद थी। बादशाह ने खाने को हाथ बढ़ाया। इसने सेब को उठाना चाहा तो वो सोने का बन गया। वो जिस चीज को भी हाथ लगाता वो तमाम चीजें सोने की बन जाती। डबल रोटी, दूध का गिलास, मक्खन, जाम, सब कुछ चीजें मेज पर मौजूद थी, लेकिन वो जिस चीज को भी हाथ लगाता वो सोने की हो जाती। इसलिए वो नाश्ता ना कर सका। बच्चों, क्या कभी कोई सोने की चीजें भी खा सकता है? ये चीजें तो सिर्फ रखने के लिए होती हैं। इन्हें खाता कौन है जो बादशाह खा सकता? सुबह जब शहजादी ने अपने महल के बाग में देखा तो तमाम चीजें सोने की थी। वहां का अजीब नजारा देखकर शहजादी हैरान हो गई और सारे बाग और इसके पालतू जानवर सिर्फ सोने के नजर आ रहे थे। वो बहुत उदास हो गई। इसने कहा, सब फूलों की खुशबू खो गई है।
میرے پالتو جانور بھی حرکت نہیں کر رہے، ان سب کو کیا ہو گیا؟ یہ دیکھ کر شہزادی بہت زیادہ روئی اور روتے روتے اپنے باپ کے پاس آئی اور اسے ساری کہانی سنائی۔ بادشاہ نے کہا، شہزادی مت رو، تمہیں تو خوش ہونا چاہیے کہ اب میں سب سے امیر بادشاہ ہوں۔ یہ سن کر شہزادی اور زیادہ رونے لگی۔ بادشاہ نے اپنی شہزادی کو چپ کرانے کے لیے اسے تھپکی دی تو بادشاہ کا ہاتھ لگتے ہی شہزادی سونے کی ہو گئی۔ یہ دیکھ کر بادشاہ بہت زیادہ پریشان ہو گیا۔ اس نے تمام حکیموں کو اپنے دربار میں بلایا تاکہ وہ شہزادی کا علاج کر سکے، مگر اسے تو کوئی بیماری ہی نہیں تھی۔ تمام حکیموں نے بڑی کوشش کی کہ شہزادی کو واپس اصلی حالت میں لا سکے، مگر وہ ناکام رہے۔ اب تو بادشاہ بہت غمگین اور پریشان ہو گیا۔ اس کی جیتی جاگتی شہزادی اب ایک سونے کا مجسمہ تھی اور اس کے لیے وہ کچھ بھی نہیں کر سکتا تھا۔ بادشاہ اپنی اداسی کو دور کرنے کے لیے شہر کا دورہ کرنے گیا۔ دوپہر کے کھانے کا وقت ہو گیا اور غریب سے غریب انسان کو بھی کھانا تو کھانا ہی پڑتا ہے، اسی لیے بادشاہ کو بھی بھوک لگ گئی۔ اس نے صبح سے کچھ نہیں کھایا تھا۔ شہر میں تمام لوگ کھا پی رہے تھے، مگر بادشاہ کچھ بھی نہیں کھا سکتا تھا۔ اب لوگوں کو کھاتا دیکھ کر اس کو بھی بھوک لگ گئی، لیکن وہ کھانے کو چھونے سے ڈرتا تھا۔ اسے ڈر تھا جیسے ہی اس نے کھانے کی کسی چیز کو چھوا تو وہ سونے کی ہو جائے گی۔ بادشاہ نے یہ بھی دیکھا کہ محل سے باہر بہت سارے بچے کھیل کود رہے تھے۔ یہ دیکھ کر اس کو اپنی بیٹی یاد آ گئی اور وہ بہت اداس ہو گیا۔ بادشاہ اس لمحے کو کوس رہا تھا جب اس نے یہ خواہش کی تھی کہ اس کے چھونے سے ہر چیز سونے کی ہو جائے۔ اس نے کہا، کاش میں ایسی خواہش ہی نہ کرتا تو آج مجھے یہ دن نہ دیکھنا پڑتا۔ شہزادی بھی ٹھیک ہوتی اور میں بھی پہلے کی طرح آرام اور سکون سے رہتا۔ اس طرح پچھتاتا ہوا وہ محل واپس آ گیا۔ اچانک اس کے سامنے وہی پری آ گئی۔ پری نے بادشاہ سے پوچھا، تم اداس کیوں ہو اے بادشاہ؟ کیا اب تم سب سے امیر بادشاہ نہیں ہو؟ اس پر بادشاہ نے کہا، اچھی پری، اب میں سب سے امیر بادشاہ ہوں، لیکن اتنا سونا بھی مجھے خوش نہیں کر سکا۔ اچھی پری، مہربانی کر کے تم میری مدد کرو۔ یہ سن کر پری جان گئی کہ اب بادشاہ کبھی لالچ نہیں کرے گا۔ پری نے بادشاہ کو پانی سے بھرا ہوا ایک جگ دیا اور کہا، اس جگ کا پانی ہر اس چیز پر چھڑک دو جس کو تم نے چھوا ہے۔ بادشاہ جگ لے کر پہلے باغ کی طرف بھاگا۔ جب اس نے پھولوں پر پانی چھڑک کر دیکھا تو وہ پہلے کی طرح تازہ اور خوشبودار ہو گئے۔ یہ دیکھ کر بادشاہ بہت خوش ہوا۔ اس نے شہزادی کے پالتو جانوروں پر بھی پانی چھڑکا تو وہ دوڑنے بھاگنے لگے۔ پھر وہ شہزادی کی طرف بھاگا اور شہزادی پر پانی چھڑکا تو شہزادی دوبارہ جیتی جاگتی انسان بن گئی۔ اب تو بادشاہ خوشی سے دیوانہ ہو گیا۔ اس دن کے بعد بادشاہ نے لالچ سے توبہ کی اور اپنے ملک کی رعایا کے لیے فلاحی کام شروع کر دیے۔ اس نے غریبوں کی مدد کرنے اور ان کے اچھے اچھے منصوبے تیار کرنے کے لیے وزیر کو حکم دے دیا۔ اسے احساس ہو گیا تھا کہ سونا اور دولت ہی انسان کو خوشی نہیں دے سکتے، صرف نیکی انسان کو سچی خوشی دے سکتی ہے۔ اب وہ غریبوں کا ہمدرد اور نیک بادشاہ بن گیا تھا، اس لیے اس کے ملک کے لوگ اب اس کو بہت پسند کرنے لگے تھے اور وہ خوشی خوشی اپنے ملک پر حکومت کرنے لگا۔